बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, सऊदी अरब से पाकिस्तान के लिए बड़ी बड़ी खुशखबरियां शुरू हो गई हैं। पाकिस्तानियों, एक तो अपने पासपोर्ट बनवा लो, तैयार हो जाओ। 10 लाख नौकरियों की बड़ी डील हो चुकी है। इसकी ताज़ा तरीन अपडेट आप जानेंगे, जबकि सऊदी अरब ने पाकिस्तानी जो वीज़े पे जाते हैं उनके लिए भी एक बड़ा ऐलान किया है। ये तमाम तर डिटेल और सऊदी अरब और पाकिस्तान मिलकर पाकिस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट शुरू करने जा रहे हैं। इसकी भी ताज़ा तरीन अपडेट आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, बांग्लादेश के अंदर मौजूद पाकिस्तानी हाई ऑफिशल्स ने कमाल कर दिया है। पाकिस्तान के नाज़रीन इस वक्त एयरफोर्स के आला अफसरान और पाकिस्तान आर्मी के आला जनरल्स जो हैं वो इस वक्त बांग्लादेश के अंदर मौजूद हैं। बांग्लादेश नाज़रीन $2.5 अरब की बड़ी डील करने जा रहा है। कौन कौन से जंगी तैयारे नाज़रीन अब भारत के सर पे जो है वो डिप्लॉय होने जा रहे हैं, इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करेंगे। और पाकिस्तान और भारत के दरमियान जो ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं, जो इस वक्त कशीदगी बढ़ी हुई है, उसकी भी तफसीलात आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त बड़ी और अच्छी अच्छी खबरें तो आ ही रही हैं, लेकिन सबसे पहले हम पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी के हवाले से बात करेंगे कि भारत ने पाकिस्तानी सरहदों के करीब जो है वो जंगी मशकें शुरू कर दी हैं। लास्ट टाइम भी इन्होंने मॉक एक्सरसाइज का ऐलान किया था और पाकिस्तान के ऊपर इन्होंने अटैक कर दिया था। अब भी ये इसी तरह की कोई प्लानिंग कर रहे हैं। जबकि दूसरी जानिब नाज़रीन, इन्होंने एक नोटैम भी जारी किया है जिसमें किसी नए मिसाइल के तजर्बे के हवाले से खबरें आ रही हैं कि भारत जो है वो एक नया एक्सपेरिमेंट करने जा रहा है। तो नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि जिस तरह से पाकिस्तान अपनी तैयारियां मुकम्मल किया हुआ है, जिस तरह पाकिस्तान चाइनीज़ मेड जंगी तैयारे पिछले ऑपरेशन के दौरान ऑपरेशन बुनियानुल मरसूस में उन्होंने इस्तेमाल किए थे। अब नाज़रीन, अमेरिका ने जो पाकिस्तान को D120 जो इनको मिसाइल्स दिए हैं इसमें F-16 में इस्तेमाल करने के लिए, तो वो भी इस तरफ इशारा है कि अब की बार तुमने पाकिस्तान को ये कहा गया है कि आप अब की बार आपने F-16 इस्तेमाल करने, यानी F-16 जंगी तैयारों को आपने इस्तेमाल में लाना है और भारत को सरप्राइज देना है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अमेरिका को अच्छी तरह से अंदाज़ा है कि अगर यूरोपियन टेक्नोलॉजी को कोई मात दे सकता है तो वो हमारे हथियारों से, अगर ये जो राफेल तैयारे हैं, अगर ये F-35 जंगी तैयारों को नाटो मशकों के दौरान लॉक कर सकते हैं, तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान के पास जो F-16 है, इनके ज़रिए जो इनके ये एडवांस तैयारे हैं, इनको हिट करके तो अमेरिका जो है वो अपनी टेक्नोलॉजी की धाक बिठा सकता है। तो ये भी मुमकिन तौर पे ये चीज़ें पॉसिबल है, जिसकी वजह से ये पाकिस्तान को मिसाइल देने का ऐलान किया है F-16 जंगी तैयारों के लिए। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि पाकिस्तान जो है वो बहुत बड़ी बड़ी खुशखबरियाँ पाकिस्तान को मिल रही हैं। वहीं पर पाकिस्तान के जो हाई ऑफिशल्स जो पाकिस्तान गैर मुल्की दौरे कर रहे हैं, पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर, पाकिस्तान के आर्मी चीफ, तो उसमें बड़ी बड़ी कामयाबियाँ मिल रही हैं। मलेशिया के साथ पाकिस्तान ने बहुत बड़ी डील जो है वो की है। और इसके साथ ही नाज़रीन, जो पाकिस्तान के हाई ऑफिशियल, एक हाई लेवल डेलीगेशन 4 रोज़ा दौरे पे ढाका में मौजूद है। वहाँ पे नाज़रीन बहुत गैर मामूली सूरत हाल बन रही है। एक तो जो अहम तरीन खबर है वो ये आ रही है कि बांग्लादेश जो है वो J-10C जंगी तैयारे, उसके अलावा J-20 और JF-17 थंडर, यानी अपने जो उनके जो उनके तैयारे हैं, जो पुराने तैयारे हैं, उनके ज़रिए इनको रिप्लेस कर रहा है। और तो और नाज़रीन, तुर्की ने भी जो बांग्लादेश है उसके लिए बड़े और तबाहकुन ड्रोन्स जो हैं $600 मिलियन के, वो देने के हवाले से भी ऐलान किया है। तो इसका मतलब आप समझ सकते हैं कि बांग्लादेश की जो एयरफोर्स है वो बड़ी जदीद तरीन एयरफोर्स बनने जा रही है। यानी आप यूँ कह लीजिए कि भारत के सर के ऊपर एक और पाकिस्तान जो है वो खड़ा हो चुका है। भारत ये सोच रहा था कि वो हमेशा डोमिनेट रहेगा, लेकिन बांग्लादेश जो है उसने वाज़ेह तौर पे इनको मैसेज दे दिया कि अब हम तुम्हारे साथ वो करेंगे कि जिसके बारे में तुम सोच भी नहीं सकते। नाज़रीन, इस वक्त बांग्लादेश जो है जिस तरह के स्टेट ऑफ द आर्ट तैयारों का ऑर्डर दे रहा है, इसमें नाज़रीन आपको ये बताते चलें कि जदीद तरीन एयर डिफेंस सिस्टम्स भी होंगे और $2.5 अरब का नाज़रीन ये बहुत बड़ा, आप यूँ कह लीजिए कि ऑर्डर है जो इस वक्त मिलने जा रहा है।
اور اس کے ساتھ ہی پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان اہم ترین جو ہے وہ معاہدہ، دفاعی معاہدہ جو سعودی عرب اور پاکستان کے ساتھ ہے، یہی ناظرین معاہدہ بنگلہ دیش کے ساتھ بھی ہونے جا رہا ہے، اور ممکنہ طور پہ یہ آپ کو چند دن کے اندر یا پھر اگلے 1-2 مہینوں کے اندر یہ فائنل ہو جائے گا۔ جیسے ان کی سٹنگ گورنمنٹ آتی ہے، یعنی پراپر جو الیکشن کے بعد آتی ہے گورنمنٹ، تو پراپر طریقے سے ناظرین اس کا اعلان کیا جا سکتا ہے کہ پاکستان پر حملہ بنگلہ دیش پر اور بنگلہ دیش پہ حملہ پاکستان پہ حملہ کنسیڈر کیا جائے گا۔ تو یہ بڑے دھچکے بھارت کو ناظرین لگ رہے ہیں۔ دوسری جانب ناظرین سعودی عرب سے جو خوشخبریاں ہیں، بہت بڑی بڑی خوشخبریاں وہ پاکستان کے لیے آ رہی ہیں۔ ناظرین اس وقت آپ کو بتائیں کہ وطن عزیز کو جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ پاکستان کی معیشت کی کمزوری ہے، اور معیشت جو ہے وہ ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے ملک کے لیے۔ جو بے روزگاری ہوتی ہے یا پھر جو کرنسی کے حوالے سے انفلوئنس ہوتا ہے، اس کی وجہ یہی ہوتی ہے کہ آپ کا جو فورن ریمیٹنس ہے وہ کم آ رہا ہوتا ہے۔ اب ناظرین پاکستان جو ہے، چونکہ پاکستان کے آرمی چیف نے، وزیر اعظم نے پہلے بھی دورہ کیا، اب بھی، اور سعودی عرب کو بھی اندازہ ہے کہ اگر ہماری ضرورت دفاع ہے، مضبوط دفاع ہے، تو پاکستان کی ضرورت معیشت ہے، مضبوط معیشت پاکستان کی ہوگی تو دونوں طرف جو ہے وہ گیو اینڈ ٹیک کا سلسلہ صحیح معنوں میں بیٹھے گا۔ اب ناظرین 10 لاکھ پاکستانیوں کے لیے جو ہے وہ بات چیت ہو گئی ہے، ڈن ہونے جا رہا ہے۔ 10 لاکھ پاکستانی جو ہے وہ سعودی عرب جائیں گے، اور مختلف ہنرمند افراد جو ہیں وہ اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کے لیے وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ اس میں آئی ٹی سیکٹر کے اندر بڑی تعداد میں لوگ ہوں گے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو مزدوری کا جو شعبہ ہے اس میں تو آلریڈی پاکستانیوں کی بڑی تعداد ہے، لیکن ابھی پھر جو ہے وہ وہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں لوگ جائیں گے۔ ناظرین یاد رہے کہ 25 لاکھ بھارتی آلریڈی وہاں پہ موجود ہیں جو انڈینز ہیں، اور پاکستان جو ہے وہ بڑی تعداد میں مزید وہاں پہ لوگوں کو بھیجنے جا رہے ہیں۔ یہ 10 لاکھ لوگ ناظرین پاکستان کے لیے بہت بڑی مقدار میں جو فورن ریمیٹنس ہے وہ پاکستان بھیجیں گے اور پاکستان کی معیشت کو سہارا دیں گے۔ اور ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جس طرح کی وطن عزیز کے اندر صورتحال ہے، خاص طور پہ بے روزگاری اور مہنگائی کا بڑھتا ہوا گراف، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں اس میں فورن ریمیٹنس جو ہے وہ بہت ضروری ہو چکا ہے، اور اس میں اب جو لوگ باہر جانا چاہتے ہیں ان کے لیے بڑی بڑی خوشخبریاں پاکستان کی حکومت مزید ممالک کے ساتھ بھی اس طرح کے، مڈل ایسٹ میں تو کرے گی لیکن اور بھی ممالک کے ساتھ اس طرح کے کچھ جو ہے وہ کانٹریکٹس انشاءاللہ بہت جلد ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین آپ کو یہ بتا چلیں کہ جو سعودی عرب اور پاکستان ہے، ان کی کمپنی ہے گو ٹیلی کام، وہ اور پاکستان جو ہے وہ مل کے اسلام آباد، یعنی ریاض اور پاکستان میں اسلام آباد میں ایک بڑی اور اہم ترین جو ہے وہ میوچل انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ ایک کام ہو رہا ہے، اور یہ ہے ناظرین سرمایہ کاری بھی ہے، اس میں جابز بھی پیدا ہوں گی، لیکن جو سب سے بڑی چیز ہے وہ یہ ہے کہ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے حوالے سے ریسرچ سینٹر جو ہے وہ پاکستان کے اندر بننے جا رہا ہے، اور وہ سعودی عرب اور پاکستان، سعودی عرب کی انویسٹمنٹ ہوگی اور پاکستان اور سعودی عرب کا یہ جو ہے وہ مشترکہ پروجیکٹ ہوگا جس میں اس حوالے سے ریسرچ کی جائے گی۔ یعنی صحیح معنوں میں اب جو ممالک ہیں وہ آگے بڑھنا شروع ہو گئے۔ سعودی عرب جو ہے وہ اس سے نہ صرف TB2 ڈرونز جو ہیں ٹرکی سے وہ بھی لے رہا ہے، اور پاکستان کے ساتھ مل کر، پاکستان کا ایروناٹیکل کمپلیکس ان کے ساتھ مل کر کچھ نئے ہتھیاروں کی ڈیولپمنٹ کے حوالے سے بھی اہم ترین ایگریمنٹس ہو رہے ہیں۔ آنے والے دن پاکستان کی عروج اور ترقی کے انشاءاللہ اور بڑی بڑی خوشخبریاں وہ پاکستان کو ملتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ دشمن اس وقت صرف اور صرف بوکھلایا ہوا ہے، وہ اسی بوکھلاہٹ کے اندر کوئی ایسی بڑی غلطی کرے گا کہ جس کے بعد یہ شاید کبھی بھی پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی جرت نہیں کر پائے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔